मीठे मीठे इस्लामी भाई और मदनी चैनल के नाजरीन, इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के मदनी काफिले में शुरका या शिकान रसूल निगरान शूरा की आमद के मुंतजिर कोलंबो एयरपोर्ट पर मौजूद हैं और भी मजीद इस्लामी भाई बाहर बसों के जरिए मुख्तलिफ गाड़ियों के जरिए अल्हम्दुलिल्लाह निगरान शूरा के इस्तकबाल के लिए यहाँ मौजूद हैं। हम कोलंबो एयरपोर्ट से मौजूद हैं और इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल अभी कुछ ही देर में निगरान शूरा भी शफकत फरमाएंगे और हम इनके भी मदनी फूल सुनेंगे। हाजी इमरान आए हैं, हाजी इमरान आए हैं, हाजी इमरान आए हैं, हाजी इमरान आए हैं। खुशी की है मुसरत चार सौ हर लब पे नगमा है, खुशी की है मुसरत चार सौ हर लब पे नगमा है। बड़ी मुद्दत के बाशूरा के ये निगरान आए हैं, मेरे निगरान आए हैं, मेरे निगरान आए हैं, मेरे निगरान आए हैं, मेरे आए हैं। दीने इस्लाम की तालीम को दुनिया में फैला कर, दीने इस्लाम की तालीम को दुनिया में फैला कर, नबी की सुन्नतों का दुनिया भर को जाम पिलाते हैं, नबी की सुन्नतों का दुनिया भर को जाम पिलाते हैं। मेरे निगरान आए हैं, मेरे निगरान आए हैं, मेरे निगरान आए हैं, मेरे निगरान। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, इस वक्त हम कोलंबो के एयरपोर्ट पर हाजिर हो चुके हैं और माशाअल्लाह यहाँ के आशिकान रसूल लेने के लिए आए हैं। अल्लाह ताला इनका आना कबूल फरमाए और हमें अच्छी अच्छी नीयतों के साथ यहाँ पर दावत इस्लामी का मदनी काम करने की तौफीक अता फरमाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मदनी मुन्ने भी आए हैं। हाँ माशाअल्लाह, और हमें अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों से बचकर काम करना नसीब फरमाए। अब ये कि जितने इस्लामी भाई यहाँ पर लेने आए हैं तो ज़हे किस्मत के इनकी तरफ से कुछ न कुछ हमें मदनी तोहफे भी मिलने शुरू हो जाएं कि दावत इस्लामी का मदनी काम का बढ़ना, इसमें मदनी काफिलों का सबसे अहम किरदार है। तो अल्लाह करे कि हमें यहाँ भी अब इस्लामी भाइयों की तरफ से मदनी काफिले मिलें, इज्तिमाअत से हाथों हाथ मदनी काफिले सफर करें और जब हमारी वापसी हो तो हमारे साथ भी बापा के पास ले जाएंगे, मुर्शिद नगर ले जाएंगे, हम मुर्शिद नगर ले जाएंगे, बाबुल मदीना ले जाएंगे जी, मदनी काफिला आएगा। हाँ इंशाल्लाह, अल्लाह करे कि ऐसा हो कि वहाँ मदनी तरबियत कोर्स भी हो, मदनी इनाम मदनी काफिला कोर्स भी हो, तो हो ना कि उतरेगी दीवानों की बारात बाबुल मदीना में। अल्लाह ताला खैर फरमाए। अपने अज़म का इज़हार करें, गीबत के खिलाफ जंग, मस्जिद बरो तहरीक, शैतान के खिलाफ जंग, झूठ के खिलाफ जंग भी हम जारी रखेंगे, सच भी जारी है, फैज़ान सच भी जारी है इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह निगरान शूरा अपने मदनी काफिले के साथ कोलंबो श्रीलंका के एयरपोर्ट पर पहुंच चुके हैं और इंशाल्लाह ये सफर जारी है। मदनी चैनल देखते रहिए और बिलखुसूस वो इस्लामी भाई जो कोलंबो या इसके श्रीलंका के मुख्तलिफ एरियाज में रहते हैं, सिटीज में रहते हैं, ये बहुत अच्छा मौका है। ये लम्हे बार बार नहीं आया करते। निगरान शूरा तशरीफ लाए हैं, यहाँ इज्तिमात का सिलसिला होगा और बहुत सारे मदनी काम होंगे। तो जहां हैं आप, अगर श्रीलंका में हैं या करीब से हैं, इस मुल्क के करीब हैं कहीं और आ सकते हैं, तो ये बड़ा बेहतरीन मौका है। कई लोग कहते हैं मैं निगरान शूरा के साथ सफर करना है, उनके सफर के साथ उनकी बरकतें लूटनी है, तो ये मौका है। आप जल्दी जल्दी कोलंबो पहुंचिए। overseas@dawatislami.net पर आप ईमेल एड्रेस पर राब्ता भी कर सकते हैं इंशाल्लाह। अगर आप दुनिया के किसी और मुल्क में हैं और यहाँ आना चाहते हैं, इंशाल्लाह हमारे इस्लाम भाई आपको इसके बारे में गाइड करेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुझको मिली है इज्जत अत्तार की बदौलत,
چمکی ہے میری قسمت عطار کی بدولت، مجھ کو ملی ہے عزت عطار کی بدولت، چمکی ہے میری قسمت عطار کی بدولت، اپنا بنایا مجھ کو سینے لگایا مجھ کو، اپنا بنایا مجھ کو سینے لگایا مجھ کو، جو بھی ہے میری وقعت عطار کی بدولت، مجھ کو ملی ہے عزت عطار کی بدولت۔ الحمدللہ کولمبو ایئرپورٹ پر نگران شورا کی آمد ہو چکی ہے، عاشقان رسول بھی یہاں جمع ہیں۔ آئیے نگران شورا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ ہمیں توبہ بھی کرائیں اور امیر اہل سنت کے مریدوں میں داخل فرما دیں۔ توبہ کرتا ہوں میں اپنے تمام پچھلے گناہوں سے، مرید ہوتا ہوں میں خاندان عالی شان قادریہ رضویہ عطاریہ میں۔ اچھا یہاں کوئی جو واپسی میں ہمارے ساتھ چلے گا؟ نگران شورا کے ساتھ اللہ اللہ، ہاتھ اٹھائیں پورا، جو نگران شورا کے ساتھ واپس چلیں گے باب المدینہ۔ سنت سیکھنے اور سنت سکھانے کے لیے ہمیں سفر کرنا پڑے گا، علم دین سیکھنے کے لیے، علم دین حاصل کرنے کے لیے ہمیں سفر کرنا پڑے گا۔ جب ہم اپنے گھر سے، اپنے شہر سے، اپنے کام کاج سے کچھ نکلیں اور سیکھیں، سفر کریں، بھلے اپنے شہری میں ہو، لیکن علم دین سیکھنے کے لیے ہم کو وقت نکالنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، آپ نیت کریں، کوشش کریں، ابھی ہم چند دن یہاں ہیں، جو ذہن بنا سکتے ہو نا بنائیے، انشاءاللہ تعالی باب المدینہ ساتھ چلیں گے۔ کوئی چاہے تو 12 ماہ کے لیے آئے، اگر کوئی چاہے تو 92 دن کے لیے آئے، کسی کو 41 دن کے لیے، 63 دن کے لیے آئے، 12 دن کے لیے آ جائے، لیکن آنا چاہیے، آنا چاہیے۔ انشاءاللہ وہاں پر علم دین سیکھیں گے، علم دین حاصل کریں گے۔ ٹھیک ہے آئی صاحب یہاں سے واپسی کے لیے ہم آپ کے لیے گاڑیوں کا انتظام بھی ہے، اور یہ عاشقان رسول بس میں لے کر لینے آئے ہیں آپ کو، تو کیسے چلیں گے آپ؟ میں ان کے ساتھ بس میں بیٹھوں گا۔ سبحان اللہ۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملاقات کرتے رہیں گے، مدنی قافلوں میں سفر کرتے رہیں گے۔ اچھا ابھی درگاہ شریف جانا ہے، اس کے بعد فیضان مدینہ بھی پہنچنا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دوسری بس اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ یا اللہ ہماری حاضری کو قبول فرما، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، آمین، ہماری مغفرت فرما، بے حساب جنت میں داخل عطا فرما۔ سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کننا لہ مقرنین۔ یا اللہ ہمارے سارے گناہ معاف فرما، آمین، یا اللہ ساری امت کی مغفرت فرما، آمین، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ تمام اسلامی بھائیوں کو سیٹ مل گئی ہے؟ سارے بیٹھ گئے؟ ماشاءاللہ۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، انشاءاللہ ہمارا یہ مدنی قافلہ سب سے پہلے جو حاضری دے گا وہ کولمبو شہر کے بہت بڑے بزرگ حضرت شیخ عثمان ولی اللہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دربار پر حاضری کی سعادت حاصل کریں گے، اور یہ وہ دربار ہے کہ جہاں ہمارے امیر اہل سنت بھی حاضری دیا کرتے تھے۔ انشاءاللہ نگران شورا کے ساتھ حاضری دیں گے اور خوب خوب برکتیں حاصل کریں گے انشاءاللہ۔ اور انشاءاللہ سفر میں نعتیں سنتے رہیں گے نعت خان اسلامی بھائی سے۔ سبحان اللہ
صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ محمد صلی علی نبینا صلی علی نبینا صلی علی محمد. میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ہم شیخ عثمان قطب سیلون شیخ عثمان ولی اللہ کے مزار پر حاضری کے لیے حاضر ہوئے ہیں. الحمدللہ قافلے کے ایئرپورٹ سے آمد کے بعد ہی نگران شورا 2 بسیں تقریباً ہیں ہمارے ساتھ، اور یہ الحمدللہ گاڑیاں بھی ہیں، اور یہ پورا قافلہ مزار شریف پر حاضری دینے کے لیے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ بابرکت حاضری دینے کی توفیق عطا فرمائے. اے ولی اللہ تیرے در پہ آئے ہیں گدا، تیرے صدقے سے خدا سے مانگتے ہیں ہم دعا، تیرے صدقے سے خدا سے مانگتے ہیں ہم